प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यस्सु के जलाली पुरफजल कुदरत वाले नाम में दुनिया भर से आइज़क टीवी देखने वाले नाज़रीन को पास्टर शमा साद की तरफ से सलाम अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन, आज पूरी दुनिया के अंदर गुड फ्राइडे जो है वो मनाया जा रहा है, और गुड फ्राइडे मनाने का मकसद यही है कि हम यस्सु मसीह के दुखों पर गौर करें जो उसने हमारी खातिर दुख उठाए। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि कोई नेक के बदले भी अपनी जान नहीं देता, लेकिन यस्सु मसीह हमारी खातिर मुआ, उसने कोड़े खाए, दफन हो गया और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। इसलिए नाज़रीन, जितने भी आप मुझे पूरी दुनिया से देख रहे हैं, गुड फ्राइडे के दिन इस चीज़ को हमेशा याद रखें जो आपका कफ़ारा दिया गया। जिस तरह यस्सु ने अपने बदन पर दुखों को सहा और दुखों को कबूल किया। तकरीबन 600 के करीब लोग यस्सु के मुंह मुबारक पर थूक रहे थे, उसको ताने मार रहे थे, उसके बदन के ऊपर जो है वो जुल्म डाल रहे थे, लेकिन यस्सु मसीह उन तमाम बातों को बर्दाश्त कर रहा था, मेरे लिए, आपके लिए। इसलिए नाज़रीन, आज इस बात को याद रखें कि आप जो है कीमत से ख़रीदे गए हैं, आपकी कीमत अदा की गई है, और वो कीमत एक बेशबहा बरे का खून है जो लाजवाल है। और यही वो बाप की गैर मशरूद मोहब्बत है जो उसने हमसे की। कलाम के अंदर लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। आज जिस कलमे पर मुझे लबकशाई का मौका मिला है वो 5वां कलमा है जिसमें यस्सु ने कहा, मैं प्यासा हूँ। आइए खुदा के कलाम की तरफ जाते हैं और पढ़ते हैं कि खुदा के कलाम में क्या लिखा है। मेरे साथ देखिए, यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 19 बाब और उसकी 28 आयत का सामने लिखा हुआ है। इसके बाद जब यस्सु ने जान लिया कि अब सब बातें पूरी हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, कहा कि मैं प्यासा हूँ। खुदा उनके कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। खुदा उनकी शुक्रगुज़ारी करते हैं नाज़रीन आज के इस कलमा के लिए जिसमें यस्सु ने कहा कि मैं प्यासा हूँ। लेकिन इसके ऊपर हम गौर करेंगे कि यस्सु ने ये बात क्यों कही। इससे पहले जब हम खुदा के कलाम की तरफ देखते हैं तो मत्ती की इंजील 27 बाब और उसकी 33 और 34 आयतें मुकस्सा के अंदर लिखा हुआ है कि जब यस्सु को वहाँ खोपड़ी की जगह पहुँचा दिया गया तो यस्सु को पित्त मिली, मैं जो है वो पिलाई गई। तो नाज़रीन, जब हम खुदा के कलाम की तरफ देखते हैं, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका 27 बाब और उसकी 33 और 34 आयत मुकस्सा को कि जब यस्सु खोपड़ी की जगह पर पहुंचते हैं तो यस्सु को पित्त मिली शराब जो है वो पिलाई जाती है। लेकिन कलाम कहता है कि उसने उस मैं को चख कर पीना ना चाहा। और ये एक रवायत थी जो यहूदियों के अंदर पाई जाती थी कि जब भी किसी को सलीब की सज़ा दी जाती थी तो उसे पित्त मिली जो है मैं पिलाई जाती थी ताकि उसका जिस्म सुन्न हो जाए और उसे पता न लगे कि वो कितनी अजियत के अंदर है या कितना उसके ऊपर जुल्म हो रहा है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यस्सु शॉर्टकट वाला यस्सु नहीं है। अगर वो शॉर्टकट ही मारना चाहता तो वो सीधा ही आता और अपना काम ख़त्म कर कर चला जाता है। लेकिन उसने तमाम नविश्तों को पूरा किया कि जिस तरह यसाया के अंदर लिखा हुआ था कि एक कुंवारी हामला होगी, उन तमाम नविश्तों को पूरा करते करते इस नविश्ते 5वें कलमे के ऊपर भी यस्सु जानता है कि मैंने इस नविश्ता को पूरा करना है। इसके बाद फिर हम जब खुदा के कलाम से देखते हैं तो लूका 23 बाब और उसकी 36 और 37 आयत मुकस्सा में लिखा है कि दूसरी दफ़ा फिर मेरे यस्सु को सिरका दिया गया। और यहाँ यहूदी जो है वो यस्सु को ठट्ठा मार रहे हैं, मजाक उड़ा रहे, तमख्सर उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि यहूदियों के बादशाह तू बच और हमें भी बचा। तो ये बात देखें, दूसरी दफ़ा भी मेरे यस्सु ने उस सिरका पीने से इनकार कर दिया। इसी तरह नाज़रीन, ये जो 5वां कलमा जब लोग कहते हैं कि यस्सु ने कहा कि मैं प्यासा हूँ, तो बहुत सारे लोग इसकी तशरीह करते हैं कि वो समुद्रों को बनाने वाला, वो दरियाओं को बनाने वाला, वो पानी को बनाने वाला, वो किस तरह प्यासा हो सकता है। वो कभी नहीं प्यासा हो सकता। वो रूहों की बात कर रहा है, पानी की बात नहीं कर रहा। लेकिन मैं आज आपको बताना चाहता हूँ
کہ وہ یہاں پانی کی بات کر رہا ہے، وہ پیاسا ہے، وہ ریئل میں پیاسا ہے، جس طرح دوسرے کرنتھس 5 باب اور اس کی پہلی یتیم قصہ میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارا بدن ایک خیمے سے تشبیہ دیا گیا ہے۔ یہاں جو یسوع نے کلمہ فرمایا کہ میں پیاسا ہوں، یہ انسانی پیاس کو ظاہر کرتا ہے، اس لیے بجا کہ وہ سمندروں کو بنانے والا ہے، وہ دریاؤں پانی کو بنانے والا ہے، لیکن یہاں وہ خود پیاسا ہے۔ اس بات کو ہم خدا کے کلام سے دیکھتے ہیں۔ یہ بات آج سے ہزاروں سال پہلے زبور نویس کے اندر لکھی گئی تھی کہ کیا خدا کا کلام فرماتا ہے۔ اب ناظرین، یسوع مسیح نے دوسری دفعہ بھی وہ سرکہ پینے سے انکار کر دیا، لیکن اب جب تیسری دفعہ میرا یسوع فرماتا ہے کہ میں پیاسا ہوں، جس کو ہم یوحنا 19 باب اور اس کی 28 یتیم قصہ میں دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ جب یسوع نے جان لیا کہ اب سب باتیں پوری ہوئیں تو یہ کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ اس نے دیکھا کہ اب نوشتے پورے ہو گئے ہیں تو کہا میں پیاسا ہوں، اور یہ جو نوشتہ ہے یہ زبور میں آج سے ہزاروں سال پہلے لکھا گیا تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں زبور 69 اور اس کی 21 یتیم قصہ میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن دیا اور میری پیاس بجھانے کو سرکہ۔ اب دیکھیں یہ زبور کے اندر زبور 69 21 یتیم قصہ میں آج سے ہزاروں سال پہلے اس بات کو بیان کر دیا گیا تھا، تو کیوں کر یہ ہو سکتا تھا کہ یسوع نوشتے کو پورا کیے بغیر اس دنیا سے رحلت فرما جاتے؟ وہ تمام نوشتوں کو پورا کرنے آئے تھے، اسی لیے یسوع نے کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ اور اب جب انہوں نے اسے سرکہ پلایا تو کلام سکھاتا ہے کہ انہوں نے ایک سپنج لیا۔ اب سپنج کا ذکر کیا ہے؟ سپنج رومی کٹ کا ایک حصہ ہوا کرتا تھا۔ اس سپنج کے ساتھ انہوں نے زوفے کی شاخ کے اوپر رکھ کر جو ہے وہ سرکہ میرے یسوع کو چسایا۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ زوفہ کیا ہے۔ زوفہ ناظرین، اگر ہم پرانے عہد نامہ میں جاتے ہیں تو خروج کے اندر ہمیں یہ ذکر ملتا ہے کہ جب کہا گیا کہ آج کی رات موت کا فرشتہ اس شہر سے گزرے گا اور جن کی چوکٹوں کے اوپر برے کا لہو لگا ہوگا وہ زندہ رہیں گے، اور جن کے نہیں ہوگا موت کا فرشتہ انہیں مار ڈالے گا۔ اور اس وقت جتنے لوگوں نے بروں کو ذبح کیا انہوں نے زوفے کی شاخ لی اور اس زوفے کی شاخ سے اپنی چوکٹوں پر برے کا لہو لگایا۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ جن کی چوکٹوں پر برے کا لہو لگا تھا وہ محفوظ رہے، اور انہوں نے زوفے کی شاخ کا استعمال کیا۔ اب نوشتہ یہاں پورا ہوتا ہے اور یہاں بھی سپنج زوفے کا استعمال ہوتا ہے، اور زوفے کی شاخ سے اس سپنج کو باندھا گیا اور میرے یسوع کے منہ مبارک تک لایا گیا اور اس نے اپنی پیاس بجھائی۔ اب پرانے عہد نامہ میں تو ایک برا ذبح کیا جا رہا تھا اور اس زوفے کی شاخ سے چوکٹوں پر لگایا جا رہا تھا، لیکن اب یہاں جو برا ذبح کیا جا رہا تھا وہ ایک بیش قیمت برا تھا۔ اس کا لہو جب بہنے لگا ہے، اس کا لہو جب بہہ رہا ہے تو یقین جانیں وہاں تو خلاصی موت سے ہوئی تھی، لیکن یہاں موت کو ہرا دیا گیا ہے۔ اس برے نے موت کو ہرا دیا ہے، اور تبھی یسوع نے کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ اور کلام سکھاتا ہے کہ جب یسوع نے یہ نوشتہ پورا کیا، اس سرکے سے اپنی پیاس بجھائی تو بڑی آواز سے پکار کر کہا کہ اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ آج گڈ فرائیڈے کے دن ان باتوں کو یاد رکھیں کہ یسوع نے ہماری خاطر کس طرح جو ہے ظلم جو ہے اٹھائے ہیں۔ اس کے اوپر ظلم ہوتا رہا، وہ ہنس کر سہتا رہا، اس کے ہاتھوں پاؤں میں کیل جڑ دیے گئے، لیکن اس نے کچھ بھی نہ ان کو کہا۔ وہ پھر بھی ان کے لیے معافی چاہتا اور کہتا ہے باپ ان کو معاف کر۔ تو اس لیے ناظرین آج آپ بھی ان باتوں کو یاد رکھیں کہ وہ ہماری خاطر پیاسا ہوتا ہے، وہ ہمیں زندہ رکھنا چاہتا ہے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی ساری برکت سے نوازے، آمین۔